हमें सोचना चाहिए कि ये हालात बने क्यों, इसके ज़िम्मेदार कौन है, इन हालात में हम पहुँचे क्यों, मैशियत ठीक ठाक चल रही थी वो ऐसे तबाही पे क्यों चली गई, अदारे अफरा तफरी का शिकार क्यों हुए हैं, अदारों में जंग जो अंदर चल रही है वो क्यों चल रही है, यानी जज से बात करने के लिए तैयार नहीं है, फैसले आते हैं अदालतों के वो माने नहीं जाते और फिर नए फैसले बना के पेश किए जा रहे हैं कि ये जो मुल्क में अनारकी फैली, इसको अनारकी कहते हैं, इसमें मैं तबाही तो अपनी जगह अनारकी फैलते हैं जिसमें हर बंदा हर अदारा आज़ाद हो। तो ये इस पे हमें जाना चाहिए, सोचना चाहिए कि 2014 में जो खेल खेला गया उससे पहले खेला गया, किसने खेला, कौन जिम्मेदार थे, उनका भी तजिया किया जाए, बोला जाए। और अदालतों ने जस्टिस मुनीर से लेकर आज तक जो उनका किरदार रहा है उस किरदार को इस मर्तबा उन लोगों ने वाज़े कर दिया है। खुली हुई सियासत थी, ओपन पॉलिटिक्स में, ओपन पार्लियामेंट में कहा गया कि आओ बैठे, मैशियत तबाह हो रही है, क्योंकि एजेंडा उनका ये है कि मैशियत तबाह हो, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर नज़र आए। मगर हम इन सारी चीज़ों को महसूस करते थे और मानते थे और कॉन्स्टिट्यूशनल वे में ये सारे इक़दाम हुए, ये ख़राब क्यों हुए, किस लिए हुए। आपको ये भी पता होगा कि मैंने खुल के ये कहा था पार्लियामेंट के अंदर भी और बाहर भी, आप लोगों के सामने भी, कि जो ये एक्सटेंशन का मसला है असल जड़ यहाँ पे है कि मसला ख़राब हो जाता है हर अदारे में, स्पेशली आप पूछ रहे इस्टेब्लिशमेंट में ये हुई और अपने लिए रास्ते बनाए जा रहे थे कि अब जहाँ नहीं मिलेगा तो अब वहाँ मिलेगा, वहाँ नहीं मिलेगा तो जहाँ मिलेगा। ये जड़ थी और इससे ये सारी चीज़ें तबाह हुई है। और अब और मुझे नज़र आता है, डर आ रहा है कि और चीज़ें भी ख़राब होंगी। अब 105 में डॉलर नवाज शरीफ के ज़माने में ख़त्म हुआ, 190 डॉलर जो है इमरान ने छोड़ा, अभी 160, 65, 70 पे जा रहा है। ये बढ़ता जाएगा अगर हमने अपनी मैशियत को ठीक साबित नहीं किया, सियासतदानों ने होश नाखुन नहीं दिया। और ये वादे नहीं था, बात सुनते थे लोग। और इस मरतबा सुप्रीम अदारा है हमारा, वो एक्सपोज हुआ है पार्टीजन में कि हम किसके साथ हैं। बेंच बैठती नहीं है, फैसला आता नहीं है। बेंच को देख के लोग फैसला करते हैं, वकील फैसला करते हैं कि इसका रिजल्ट ये आएगा। और पार्लियामेंट की तौकीर ये है कि जो पार्लियामेंट की हैसियत थी, मैं मानता हूँ कि जो भुट्टो साहब के ज़माने में थी या बीबी के ज़माने में थी या यूसुफ रज़ा के ज़माने में थी या इवन नवाज शरीफ के ज़माने में थी, ऐसे हालात पार्लियामेंट के नहीं थे। मगर पार्लियामेंट को भी कमज़ोर किया गया है। क्यों किया गया है, इस पर भी हम सब सियासतदानों को सोचना चाहिए। इमरान खान कहता है कि मैं बैठने के लिए तैयार हूँ, हम बैठने के लिए तैयार हूँ। लफ्ज़ मैं नहीं कहता, हम कहता हैं। आपके सामने है, मैं यकीनन पाकिस्तान के अवाम के सामने बात कर रहा हूँ। वो भी समझदार हैं, नौजवान लोग भी हैं, सियासतदान भी हैं, जर्नलिस्ट भी हैं। हमारे बड़ी बड़ी मीटिंगें हुई। अपोजिशन दुनिया में कोई बता दे मुझे, दुनिया में कभी हुकूमत को ऑफर दिया हो तो आओ हम बैठे। अपोजिशन का रोल जो होता है वो हमेशा नेगेटिव होता है। पॉजिटिव को भी वो नेगेटिव। कोई कह रहा था फैज़ आएगा तो मुझे जिताएगा, फैज़ आर्मी चीफ बन जाएगा तो हमारे लिए कोई मुश्किलात नहीं होगी। दूसरी तरफ कह रहे थे कि ये बन गया तो मसला हो जाए, हम ख़त्म हो जाएंगे। तो ये लड़ाई थी अपने इक़्तिदार में रहने की। और सियासतदानों ने साबित किया कि जब हमें स्मूथली रास्ता दिया गया तो हमने अपने 5 साल भी पूरे किए। नवाज शरीफ ने 5 साल पूरे किए, इससे पहले ही 5 साल पूरे हुए। 3 दिहाइयाँ 3 मरतबा पार्लियामेंट ने अपने आप को प्रूव किया है। और अब क्यों नहीं हो रहा, क्या वजह है, ये हमें सोचना चाहिए। अच्छा सर, मुआशी ये बढ़ता जाएगा अगर हमने अपनी मैशियत को ठीक साबित नहीं किया, सियासतदानों ने होश नाखुन नहीं दिया। और ये भी मैं मानने के लिए तैयार हूँ, ये भी कहने के लिए तैयार हूँ कि इसकी जिम्मेदारी अब सियासतदानों के ऊपर है कि हम किस तरीके से इस हालात से पाकिस्तान को निकालें। क्योंकि भुट्टो ने जंग के बाद भी पाकिस्तान को दलदल से निकाल के एक ऐसा पाकिस्तान बनाया जो आज तक उसकी पार्टी उसके नाम से जिंदा है।
سپریم کورٹ میں جس طرح سینئرٹی پہ فیصلہ ہوتا ہے کہ چیف جسٹس کون بنے گا، آپ سمجھتے ہیں کہ اب قانون سازی ہونی چاہیے کہ آرمی چیف بھی وہ بنے گا جو سینئر ہو، یا فی الحال سمجھتے ہیں کہ ضرورت نہیں ہے؟ اس مرتبہ بھی میں نے کہا اور بات مانی گئی، اب سینئرٹی کا مسئلہ آ گیا. اب یہ قانون کا مسئلہ نہیں ہے، یہ آرمی کا جو ایکٹ ہے اس میں ترمیم کرنی چاہیے کہ جو سینئر ہو وہ اس کے جو 20 سال بعد آئے گا اس کو پتا ہو کہ میں شاید چیف بنوں. اس لیے اس میں اسٹیبلٹی آئے گی. ایکٹ میں ترمیم ہونی چاہیے، ایکٹ میں ترمیم ہونی چاہیے، آرمی ایکٹ میں ترمیم ہونی چاہیے، اور سینئر کا ہونا چاہیے کہ جو اس کے بعد آنے والا ہو اس کو پتا ہو. اب آپ کو اب کھلی ہوئی باتیں ہونی چاہیے، ڈرنا نہیں چاہیے. اب لڑائی کس میں تھی؟ کوئی کہہ رہا تھا فیض آئے گا تو مجھے جتائے گا، فیض آرمی چیف بن جائے گا تو ہمارے لیے کوئی مشکلات نہیں ہوگی. دوسری طرف کہہ رہے تھے جوڈیشل مارشل لا کیا ہوتی ہے؟ یہ نام دیے گئے ہیں کہ ایک ہی بار سے 2 وکٹ لے لوں گا، یہ کر دوں گا. آج کل کی سیاست کرکٹ کی سیاست ہو گئی ہے. ہر آدمی ڈائلاگ بولتا ہے کرکٹ کے کہ میں بم سر ماروں گا تو میں فلانا ماروں گا. پہلے عوام کی بات ہوتی تھی، معیشت کی بات ہوتی تھی. تو یہ ایشو ہے، اس کو دیکھنا چاہیے. ہمیں کوئی فکر کی بات نہیں ہے کہ کیا کرنا چاہیے، کرنا یہی چاہیے جو سیاستدان سمجھتے ہیں. تنقید پارلیمنٹ میں بھی ڈاڈی تھی، اب ٹن ڈین کا وٹھی سیشن جو اب ہوگا، شروع ہو گیا. یہ بھی بحث ہلن پیا پارلیمنٹ کو باہر پبلک میں تو جڏहिं عمران خان جی حکومت وئی عدالتوں رات جو کھلیوں سو موٹو تھیو تو انہن کے سبنی تا ویلکم کयो. ہانے وارو سو موٹو تا کہ جو کو وہ ان کے جناب دیکھیں اس ملک میں ملک کے وزیر اعظم کو کس طریقے سے ہٹایا گیا، کس طریقے سے کسی کو پھانسی دی گئی، کسی کو گولی ماری گئی، کسی کو 1 سیکنڈ کی سزا دی گئی، اور کسی کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کی سزا دی گئی، نکالے گئے. اتنا بڑا جرم تو کبھی نہیں ہوا تھا. عدالتوں نے اس طریقے سے ایک دوسرے کو آگے بڑھ کے کام کیا اور ملک کو نقصان دیا. عدالتوں نے بڑا نقصان دیا ملک کو. حل یہی ہے کہ سیاستدان بیٹھے، سب پیچھے جائیں، کھڑے ہو جائیں، اپنا کام کریں. ہر ادارہ اپنے پچ پہ رہ کے بات کریں. اور ہم افورڈ نہیں کر سکتے نیو مارشل لا، ہم افورڈ نہیں کر سکتے ایمرجنسی. اب وہ زمانہ نہیں ہے. اب میڈیا اور سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. جس کو دل میں جہاں پہ آتا ہے وہ بولتا ہے، غلط بولتا ہے، کیا بولتا ہے. مگر میں نے اپنی چھوٹی سی بات میں ریاست کے لیے دعا مانگائی ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے. اب پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ ہو، جو بھی ہو، سب کو سوچنا ہے کہ پاکستان کی ریاست کو کس طریقے سے بچانا ہے. بیٹھی نا ولی خان، مفتی صاحب، یہ بھٹو صاحب کے ساتھ بیٹھے نا، بینظیر صاحب کے ساتھ بیٹھے نا. تو سیاستدان جو ہوگا وہ ڈائلاگ سے نہیں بھاگے گا. جو کمزور ہوگا، جس کا پچ کمزور ہوگا، وہ پچ سے بھاگے گا.